रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, फिट फाइन होंगे। स्ट्रेट अवे आज टॉपिक की तरफ जाती हूँ, ज्यादा लंबी लंबी बातें नहीं करते। कल मेरी आंखों से एक स्टेटमेंट गुजरी और वो थी शुगर इज अ डिजास्टर। उस पर मैंने सोचा कि वाई शुगर इज अ डिजास्टर। तो जब मैंने इस पर डिटेल में सोचा और पढ़ा तो आपको मैं बताऊं कि शुगर इन योर ब्रेन कॉजेज एडीएचडी। ठीक है, अब एडीएचडी पे और ऑटिज्म पे मैंने एक डिटेल वीडियो किया, वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगी, आप लोग वो देख लीजिएगा कि वाई शुगर इज अ डिजास्टर इन ब्रेन एंड वाई शुगर इज अ डिजास्टर इन आईज। ठीक है, इट कॉजेज ग्लाइकोमा। ग्लाइकोमा इज अ डिजीज। इस पर मैं डिटेल वीडियो आने वाले दिनों में करूंगी। Then sugar in your bloodstream causes diabetes mellitus, simple as that. तो इसी तरह अगर आप हर ऑर्गन में देखें, जिस जिस ऑर्गन में शुगर की पेनेट्रेशन हो गई है, शुगर अक्यूमुलेट हो गई है, जिस भी फॉर्म में, ग्लाइकोजन के फॉर्म में हो गई है, फ्रक्टोज के फॉर्म में हो गई है या फैट के फॉर्म में हो गई है, उसने एक डिजास्टर ही किया है, उसने एक तबाही ही मचाई है। अब सिंपल शुगर जो हम लोग देखें, ऑल दो लोग कहते हैं कि अगर हम शुगर नहीं खाते तो एनर्जी का सोर्स नहीं आता, बिल्कुल ठीक बात है। शुगर अगर आप अपनी डाइट से लेंगे, फॉर एग्जांपल अपने फ्रूट्स से लेंगे, अपने वेजिटेबल से कार्बोहाइड्रेट्स लेंगे, अपने सीरियल से कार्बोहाइड्रेट लेंगे, तो वो एक कोटेड कार्बोहाइड्रेट होगा, वो एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट कहलाएगा, क्योंकि उसके साथ फाइबर्स अटैच होंगे, उसके साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स अटैच होंगे, तो वो इतना ज्यादा हार्मफुल आपके बॉडी के लिए नहीं होगा। लेकिन मैं जिस शुगर की बात आपके साथ कर रही हूँ वो है टेबल शुगर, यानी वो शुगर जो आप चीनी खाते हैं, चीनी के फॉर्म में लेते हैं। अब आप अगर शुगर को देखें तो उसके अंदर दो मोनोसैकेराइड्स होते हैं, एक होता है ग्लूकोज और अदर वन इज फ्रक्टोज। अगर आप ग्लूकोज को देखें तो वो आपके बॉडी में जाता है, जब आपके ब्लड स्ट्रीम में जाता है तो वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में आपके बॉडी में स्टोर होता है। और ग्लाइकोजन का एक लेवल जब आपके मस्कुलर मास में बढ़ जाता है तो इट कॉजेज ग्लाइकोनियोजेनेसिस, और इस प्रोसेस से आपकी बॉडी में फैट की अकोमिलेशन होती है, फैट की प्रोडक्शन होती है। अब वो डिटेल जो मैं आपको पूरा साइकिल बताऊं, मैं आपको क्रेब्स साइकिल बताऊं, मैं आपको ग्लाइकोनियोजेनेसिस बताऊं, उससे अच्छा है कि मैं आपको सिंपल अल्फाज में समझाऊं कि आपने शुगर को क्यों रोकना है अपने डेली रूटीन में। आपने कोशिश करनी है कि जो टेबल शुगर है, जो आप चाय में चीनी की बम्बार्डमेंट करते हैं, ये जो हिडन फॉर्म ऑफ शुगर है कौन कौन से खुराकों में, वो आपने किस तरीके से अपनी रूटीन से निकालने हैं। अब आ जाते हैं हम लोग फ्रक्टोज की तरफ। अगर आप शुगर फ्रक्टोज के फॉर्म में लेते हैं तो वो तो सीधा सीधा कहते हैं ना लिवर की तबाही है, क्योंकि लिवर उसको मेटाबोलाइज करता है। आपके स्ट्रेट अवे फ्रक्टोज जाता है लिवर के अंदर, लिवर उसकी फर्दर मेटाबॉलिज्म करता है और वो क्या बनाता है, फैट के मॉलिक्यूल। तो फिर उसका रीजन ये होता है, ये जो अक्सर आजकल स्टेटमेंट्स आपके सोनोलॉजिस्ट, जितने अल्ट्रासाउंड एक्सपर्ट्स हैं जिनके पास आप जाते हैं, या डॉक्टर्स आपको रिकमेंड करते हैं कि जाए अपना अल्ट्रासाउंड करवाएं, या आपकी तोंद बड़ी होती है, तो ये जो फैटी लिवर होता है ना, ये सारा का सारा इसी पर डिपेंड होता है। जो नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज आप लोगों के आजकल बहुत ज्यादा कॉमन है लोगों के अंदर, तो वो इस टेबल शुगर का मजा है। ये यानी कि आप जो टेबल शुगर लेते हैं वो जाती है, वो उसकी फर्दर ब्रेक डाउन होती है, ठीक है, वो जाते हैं ग्लूकोज और फ्रक्टोज के फॉर्म में। फ्रक्टोज सीधा सीधा जाता है लिवर के अंदर और सीधा सीधा जाके वो मेटाबॉलिज्म होती है तो वो फैट के फॉर्म में लिवर में स्टोर हो जाता है, और जितने भी लिवर के सेल्स होते हैं वो उसके अंदर फैट की बम्बार्डमेंट हो जाती है और हेपेटोमेगली या हम कहेंगे फैटी लिवर डिजीज शुरू हो जाती है। तो हम लोगों ने शुगर को इसलिए अपने खुराकों में कम करना है। अच्छा, सुक्रोज के फॉर्म में अगर आप लेते हैं तो सुक्रोज क्या करता है कि उसकी डाइजेशन होती तो आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में, ड्यूडेनम के अंदर है, सक्रेज एंजाइम आपके लिए, ये सुक्रालोज सक्रेज एंजाइम आपके लिए इस पर वर्क करता है और इसकी फर्दर ब्रेक डाउन करता है और इसको ब्लड स्ट्रीम में शामिल करता है। तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट ब्लड स्ट्रीम से ये फिर जाता है और आपके मसल्स में ये जाके ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर होता है। तो ये जो डिजास्टर वाली एक स्टेटमेंट थी ना, ये गलत नहीं थी। अगर आपके जिस भी ऑर्गन में शुगर जाएगा तो वो एक लिमिट से जब एक्सीड करेगा तो वाकई ये एक डिजास्टर का काम करेगा, ये उस ऑर्गन को डैमेज करेगा, ये उस ऑर्गन के अंदर फैट की एक्यूमुलेशन करेगा, और फैट की एक्यूमुलेशन का नतीजा ये होता है कि उस ऑर्गन के अंदर ब्लड की सप्लाई स्लो डाउन हो जाती है या वीकन हो जाती है। प्लस शुगर आपके जिस्म में
ایک لیول سے ایکسیڈ ہو جائے تو وہ آپ کی جو دل کی نالیاں ہیں یا شریانے ہیں یا جو بھی شریانے آپ کے اوور آل باڈی میں بلڈ سرکولیشن کا کام کر رہی ہیں تو اس کے اندر فیٹ کی ڈپوزیشن کرتا ہے. اتھیریوسکلیروسس کہتے ہیں اس کنڈیشن کو, اور یہ پھر ہارٹ ڈیزیزز سٹارٹ کر دیتا ہے. یہ آپ کے باڈی میں ڈائبٹیز میلائٹس کاز کر دیتا ہے. جب آپ کی شریانے تنگ ہونے لگتی ہیں تو آپ کو بلڈ پریشر کے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں. جب آپ کے دل کی شریانے تنگ ہونے لگتی ہیں تو آپ کو کارڈیو واسکولر پرابلم سٹارٹ ہو جاتے. تو شوگر اس سینس میں آپ کے جسم کے اندر یہ تباہی مچاتا ہے. تو دیٹ اسٹیٹمنٹ which called sugar is a disaster, تو وہ یہ تھی بیسیکلی شوگر کیوں ڈیزاسٹر کا کام کرتا ہے آپ کے باڈی کے اندر. اب ہم آتے ہیں کہ آپ کے کون کون سی خوراکیں ہیں جس کے اندر ہڈن شوگر. سمپل سی بات ہے, جو آپ جو ٹیبل شوگر یوز کرتے ہیں چینی, ٹھیک ہے, ایک آپ یہ جو یوز کرتے ہیں ان آرگینک شکر جو آپ یوز کرتے ہیں, پھر آپ دوسری چیز جو یوز کرتے ہیں آپ فروٹس کو جوسز میں کنورٹ کر کے پیتے. لائک آپ فروٹس میں تو اگر آپ لوگ لے رہے ہیں شوگر فرکٹوز, تو وہ فرکٹوز جو ہے اس کے اوپر ایک کوٹ ہوتا ہے فائبر کا. اگر آپ along with پلپ لیں گے, along with پیل لیں گے, اگر آپ اس کو جوسز کے فارم میں کنورٹ کر دیں گے تو ڈیفینیٹلی اس سے فائبرز بھی ہٹ جائیں گے, نکل جائیں گے, اس سے پلپ نکل جائے گا, اور وہ شوگر جو ہے وہ سمپل فرکٹوز کے فارم میں آپ کے لیور میں چلا جائے گا اور فیٹ بنا لے گا. تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے فروٹس کو ایز اٹ از جیسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہیں آپ نے دھویا, صاف کیا اور اس کو کھایا. آپ نے فروٹس کو اس طریقے سے لینا ہے. آپ نے اپنے نٹس کو پانی میں اوور نائٹ سوک کر کے نیکسٹ ڈے آپ اس کو نٹس کو کھائیں, یا آپ اس کو جس بھی چیز میں یوز کرنا چاہتے ہیں آپ کریں, تو وہ ڈیزاسٹر نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر فروٹس کے ساتھ ساتھ آ جاتے ہیں اپنی جو میٹھا ہے, تو آپ میٹھے سے ریلیٹڈ میں نے ایک ویڈیو بھی کی ہے, اس پہ ڈیٹیل ڈسکرپشن ہے, وہ میں لنک ڈسکرپشن میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ میٹھے کے ٹائمنگ اپنے ایڈجسٹ کریں کہ آپ نے کون سے ٹائم میں میٹھا کھانا ہے, تو اس ٹائم پہ اپنا میٹھا لے پراپر. آپ نے پہلے خوراک لے لی, اپنی نارمل ڈائٹ لے لی, اس کے بعد اگر آپ میٹھا لیں گے تو وہ میٹھا اتنا ایڈورس افیکٹ آپ کو کاز نہیں کرے گا. اسی طرح آپ نے شوگر جو لینی ہے, چائے میں چینی کا استعمال کم سے کم کریں, اپنے قہووں میں چینی کا استعمال بالکل بھی نہ کریں. سویٹنر بھی جو آپ نے لینی ہے نا, وہ ایسپارٹن کی فیملی نہیں لینی. آپ نے سکرالوز لینا ہے, آپ نے اسٹیویا آج کل جو ہے وہ پلانٹ کا سورس ہے, بڑا اچھا سورس ہے, آپ نے وہ لینا ہے. اس فارم میں آپ اگر سویٹنرز لیں گے تو اس کا ان دا لانگ رن وہ کارسینوجینک نہیں ہوں گے, اس کا ایڈورس افیکٹ آپ کے سیلس پہ نہیں ہوگا. تو وہ جو شوگر از اے ڈیزاسٹر جو بار بار میں اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے بھی بول رہی ہوں, اس کو میں نے خود بھی پڑھا, تو یہ چیز جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ میں. ہاں, اور ایک اور چیز جو آپ کی مین خوراکیں ہیں جس کے اندر ہڈن شوگر پایا جاتا ہے, وہ ہے آپ کا میدا, آٹا, ٹھیک ہے, آپ کا رائس اسٹارچ, آپ کا ویٹ اسٹارچ. تو ان چیزوں کو تھوڑا سا اوائڈ کریں. آپ نے اگر آٹا لینا ہے تو وہ آپ بران ایڈڈ آٹا لیں. آپ نے رائس لینے ہیں تو آپ اسٹارچ ہٹا کر لیں یا پھر براؤن رائس لیں, ٹھیک ہے. جو ایکسٹرا ریفائنڈ رائس وہ نہ لیں. ایکسٹرا ریفائنڈ آئلز آپ جو ہے وہ ریسٹرکٹ کریں, کیونکہ جب وہ آپ کے باڈی میں فیٹ کے فارم میں اسٹور ہوتے ہیں اور وین یور باڈی نیڈڈ انرجی, تو وہ فیٹ فردر یوٹیلائز ہو کے گلائکولسس کر کے آپ کے باڈی کو شوگر کے فارم میں اویلیبل ہوتے ہیں, کیونکہ لارجر مالیکولس اویلیبل نہیں ہوتے نا, وہ بریک ڈاؤن ہوتی ہے اس کی اسمالر مالیکولز میں اور پھر وہ آپ کو اویلیبل ہوتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں نے آپ کو جو شوگر از اے ڈیزاسٹر ایک اسٹیٹمنٹ تھی نا, وائی اٹ از اے ڈیزاسٹر, تو وہ میں نے آج آپ کو کلیئر کیا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری بات بہت اچھی طریقے سے سمجھ آئی ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اپنی زندگی سے چینی کو نکالیں, اپنی زندگی کو ہیلدی بنائیں, اپنا لائف سٹائل ہیلدی رکھیں, اپنے لائف میں ایکسرسائز کو مسٹ کریں, اور مارننگ ٹائم ایکسرسائز, مارننگ واک کو پروموٹ کریں. نائٹ ٹائم واکس جو ہے نا وہ تو سودھی آپ کو میں کہوں آپ کے پھیپڑوں کی ریڑھ ہے, سمپل زبان میں کہوں تو. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.